JK न्यूज। अस्सलाम वालेकुम, JK न्यूज के साथ मैं हूं उज़मा ज़मान। आज की हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन मसला कश्मीर हल कराने के लिए अपना किरदार अदा करे। कश्मीरी आवाम के जज्बा हुर्रियत को ताकत से नहीं दबाया जा सकता। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान ने कहा है कि मसला कश्मीर जनूबी एशिया के लिए बेचैनी और गैर यकीनी कैफियत का सबसे बड़ा सबब है। यासीन मलिक से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को तौहीन अदालत केस में सजा सुनाए जाने के बाद पीपल्स पार्टी के कारकुनों की दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद और मीरपुर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हिमायत में रैली। आज़ाद कश्मीर के डिप्टी अपोजिशन लीडर चौधरी तारक फारूक ने कहा है कि सरदार अतीक अहमद और बैरिस्टर सुल्तान महमूद की असम्बली इजलास में अदम शिरकत पर अखबारात में इश्तेहार शाया कराया जाए। जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर अब्दुल रशीद तुर्राबी ने कहा है कि तहरीक आज़ादी को नतीजा खेज बनाने के लिए बेस कैंप का हकीकी किरदार बहाल करना होगा। दरियाई नीलम का रुख तब्दील करके तामीर किए जाने वाले 969 मेगावाट नीलम जेहलम हाइड्रो पावर मंसूबे के खिलाफ मुतासरीन का आज़ाद कश्मीर असम्बली के सामने एहतजाजी मुजाहिरा। JK न्यूज की निशानदही पर जिले इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटी के छापे। मुज़र सेहत और कम मिकदार में अशिया खुर्दोनोश फरोख्त करने वालों को भारी जुर्माने। बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड से मेंबर पार्लियामेंट जॉर्ज गैलवे ने कहा है कि ब्रेडफोर्ड के आवाम 3 मई को होने वाले लोकल इलेक्शन और रेफरेंडम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। आज़ाद कश्मीर के माहिरीन तालीम और सियासी ज़ोमा ने मारूफ बरतानवी टीवी चैनल नूर टीवी पर JK न्यूज की नशरियात पर इंतहाई खुशी और मुसर्रत का इजहार करते हुए कहा है कि JK न्यूज ने दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद कर दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के देरीना कारकुन और शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के जाती फोटोग्राफर आगा फिरोज ने भुट्टो खानदान की जिंदगी पर तस्वीरी नुमाइश मीरपुर में शुरू कर दी। 30 करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाले ग्रेटर वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट से कोटली शहर में पानी की कमी दूर हो जाएगी। शहर में 40 लाख गैलन पानी रोजाना की जरूरत है और मौजूदा वसाइल में 25 लाख गैलन पानी शहरियों को फराहम किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में लिबरेशन सेस कटौती के सदाती ऑर्डिनेंस को हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। लिबरेशन सेस में इजाफे पर आज़ाद कश्मीर भर के सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन मसला कश्मीर हल कराने के लिए अपना किरदार अदा करे। कश्मीरी आवाम के जज्बा हुर्रियत को ताकत से नहीं दबाया जा सकता। अपनी रिहाइशगाह पर डेनमार्क के डिप्टी सफीर जेन्स जैकब से गुफ्तगू। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने इस्लामाबाद में अपनी रिहाइशगाह पर डेनमार्क के डिप्टी सफीर जेन्स जैकब से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि दुनिया की तवज्जो मसला कश्मीर की तरफ मबजूल हो चुकी है, क्योंकि मकबूजा कश्मीर के अवाम एक तवील अरसे से कुर्बानियां दे रहे हैं
انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام کے جذبہ حریت کو طاقت سے نہیں دبایا جا سکتا ہے۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا کہ اب جب کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں آئے دن انسانی حقوق کی پامالیاں کر رہا ہے تو بین الاقوامی برادری کو خاموش تماشائی بن کر نہیں رہنا چاہیے اور وہاں پر بھارتی ظلم و بربریت بند کرا کے کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق کے خود ارادیت دلوانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا کہ امریکہ یورپ اس خطے میں امن چاہتے ہیں لیکن اس ریجن میں اصل مسئلہ کشمیر ہے۔ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوگا نہ تو مسئلہ افغانستان حل ہوگا اور نہ ہی اس خطے میں امن قائم ہو سکے گا۔ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر جنوبی ایشیا کے لیے بے چینی اور غیر یقینی کیفیت کا سب سے بڑا سبب ہے۔ اسلام آباد میں جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین محمد یاسین ملک کے اعزاز میں مسلم کانفرنس کی طرف سے دیے گئے استقبالیہ سے خطاب کرتے ہوئے سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ حریت کانفرنس کے رہنماؤں کے دوروں سے تحریک آزادی کشمیر کو بے حد تقویت ملتی ہے۔ تنازع کشمیر کے پرامن حل نہ ہونے کے باعث یہ خطہ حادثات اور انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں کی زد میں آتا رہتا ہے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ حریت کانفرنس کا موقف و مطالبات بالکل واضح ہے کہ اہل کشمیر کی خواہشات کا احترام کیا جائے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ پاک بھارت مذاکرات کی بحالی اگرچہ خوشائند ہے تاہم بامقصد نتیجہ خیز اور کشمیر کے پرامن حل کی طرف بڑھانے کے لیے یہ مذاکرات اہل کشمیر کی شمولیت کے بغیر مؤثر اور مفید ثابت نہیں ہو سکتے۔ سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ چین مسئلہ کشمیر کا اہم فریق ہے، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کی طرف سے حالیہ دنوں میں مسئلہ کشمیر کا نام نہ لینا بے حد افسوسناک ہے۔ اقوام متحدہ، OIC، یورپی یونین اور باقی عالمی ادارے بھی کشمیر کے مسئلہ کے پرامن حل کے خواہاں ہیں۔ ہمیں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کو توہین عدالت کیس میں سزا سنائے جانے کے بعد پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی دارالحکومت مظفر آباد اور میرپور میں وزیر اعظم پاکستان کی حمایت میں ریلی کا آغاز سینٹرل پریس کلب مظفر آباد سے ہوا، جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کا چکر لگانے کے بعد ایوان عدل مظفر آباد کے سامنے آ کر اختتام پذیر ہوئی، جس میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے علاوہ مشیر حکومت عارف مغل، شوکت جاوید میر، شائق الحسن گیلانی نے بھی شرکت کی۔ ریلی کے شرکت سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ یوسف رضا گیلانی کے خلاف نہیں بلکہ پاکستان کے خلاف ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ وہ عدالت کا فیصلہ تسلیم نہیں کرتے۔ پاکستان کی عدالتوں میں ہزاروں مقدمات چل رہے ہیں لیکن صرف پیپلز پارٹی کے خلاف مقدمات کا ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ ادھر سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے وزیر اعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی کو دی جانے والی سزا کے خلاف میرپور آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی، پیپلز یوتھ اور PSF کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے کی قیادت وزیر اعظم آزاد کشمیر کے مشیروں صاحبزادہ ذوالفقار علی اور شوکت راجہ ایڈوکیٹ نے کی۔ آزاد کشمیر کے ڈپٹی اپوزیشن لیڈر چودھری طارق فاروق نے کہا ہے کہ سردار عتیق احمد اور بیرسٹر سلطان محمود کی اسمبلی اجلاس میں عدم شرکت پر اخبارات میں اشتہار شائع کرایا جائے۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے ممبر اسمبلی چودھری طارق فاروق نے مطالبہ کیا ہے کہ آزاد کشمیر کے 2 سابق وزرائے اعظم بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور سردار عتیق احمد خان قانون ساز اسمبلی کے اجلاسوں میں شرکت نہیں کرتے۔ ذرائع ابلاغ سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری طارق فاروق نے کہا کہ ان دونوں رہنماؤں کو اسمبلی اجلاس میں طلب کرنے کے لیے اخبارات میں اشتہار شائع کرائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ان اشتہارات کا بل آزاد کشمیر کے سینئر وزیر چودھری محمد یاسین ادا کریں۔ طارق فاروق نے کہا کہ دونوں سابق وزرائے اعظم اس ایوان کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں، یہ انہیں اسمبلی اجلاس میں شرکت کر کے بتانا چاہیے۔ جماعت اسلامی آزاد کشمیر کے امیر عبدالرشید ترابی نے کہا ہے کہ تحریک آزادی کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے بیس کیمپ کا حقیقی کردار بحال کرنا ہوگا۔ عبدالرشید ترابی نے کہا کہ فرسودہ نظام اور روایتی قیادت کی تبدیلی عوام کے مسائل کا واحد حل ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تحریک آزادی کشمیر کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ آزاد خطے کو صحیح معنوں میں آزادی کا بیس کیمپ بنایا جائے، سیاسی، سفارتی، اخلاقی اور عسکری محاذ کو مربوط کر کے بھارتی سامراج کے شکنجے سے کشمیریوں کو آزاد کرایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کا سیاسی منظرنامہ تبدیل ہو چکا ہے۔ مشرق وسطی میں اسلامی انقلاب اور ترکی میں تبدیلی کے بعد OIC کا کردار بھی بحال ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی قومی قیادت کو اپنی سلامتی کے مسئلہ پر سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔
दरियाए नीलम का रुख तब्दील करके तामीर किए जाने वाले 969 मेगावाट नीलम जेहलम हाइड्रो पावर मंसूबे के खिलाफ मुतासरीन का आज़ाद कश्मीर असम्बली के सामने एहतजाजी मुजाहिरा। एहतजाज में सिविल सोसाइटी के मेंबरान ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने बैनर्स उठा रखे थे जिन पर हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया गया था कि दरियाए नीलम का रुख तब्दील करने से पैदा होने वाले माहौलियाती मसाइल का हल निकाला जाए। मुजाहिरीन का कहना था कि मंसूबे के लिए तामीर किए जाने वाले टनल की तामीर से 44 किलोमीटर इलाके में चश्मों का पानी खत्म हो गया है, जबकि शहरी इलाकों में भी पीने के लिए पानी के तमाम जराए भी दरियाए नीलम के मरहून मिन्नत हैं। दरिया का रुख तब्दील करने से 50 किलोमीटर तवील इलाके में न सिर्फ दर्जा हरारत बढ़ जाएगा बल्कि घरेलू इस्तेमाल के लिए पानी भी दस्तयाब नहीं होगा। मुजाहिरीन का ये भी कहना था कि दरियाए नीलम के अलावा दरियाए जेहलम का रुख भी कोहाला हाइड्रो पावर मंसूबे के लिए तब्दील किया जा रहा है, जिससे दो दरियाओं का तारीखी शहर शदीद मुतासिर हो जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में बिजली के मंसूबे जरूर बनाए, लेकिन उनसे पैदा होने वाले मनफी असरात को कंट्रोल करने का भी कोई बंदोबस्त करे। जेके न्यूज की निशानदही पर जिले इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटी के छापे। मुज़र सेहत और कम मिकदार में अशय खुर्दनोश फरोख्त करने वालों को भारी जुर्माने। तफसीलात मोहम्मद बिलाल रफीक की इस रिपोर्ट में। जेके न्यूज की टीम की निशानदही पर जिले इंतजामिया के अफसरान ने पुलिस नफरी के हमरा शहर के मुख्तलिफ बाजारों, कमर्शियल मार्केटों और यूटिलिटी स्टोर्स का अचानक दौरा किया। शहरियों की शिकायत के पेश नज़र कम वजन, मुज़र सेहत और रेट लिस्ट आवेजा न करने वाले दुकानदारों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया। नायब तहसीलदार मीरपुर ने दर्जनों दुकानदारों को भारी जुर्माने करते हुए कहा कि शहरियों को साफ सुथरी और पूरे वजन की अशिया खुर्दनोश मुहैया करने के लिए इंतजामिया इस तरह के ऑपरेशन जारी रखेगी। मीरपुर शहर की मुख्तलिफ मार्केट्स में मुज़र सेहत अशिया की फरोख्त के हवाले से निशानदेही पर शहरियों ने जेके न्यूज के इस इकदाम को सराहा। इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटी अगर इसी तरह के इकदाम करती रही तो शहरियों को एक बड़ी हद तक रिलीफ मिल सकता है। कैमरामैन वकास अयूब के साथ मोहम्मद बिलाल रफीक, जेके न्यूज, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड से मेंबर पार्लियामेंट जॉर्ज गैल्वे ने कहा है कि ब्रेडफोर्ड के आवाम 3 मई को होने वाले लोकल इलेक्शन और रेफरेंडम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। तफसीलात बता रहे हैं ब्रेडफोर्ड से अरशद महमूद रचियाल। बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड से मेंबर पार्लियामेंट जॉर्ज गैल्वे ने अपनी अहलिया के हमरा ब्रेडफोर्ड बाजार का इफ्तिताह किया। इस मौका पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मेरी कामयाबी पर मैं ब्रेडफोर्ड के अवाम का शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन ब्रेडफोर्ड के अवाम की खिदमत के लिए जरूरी है कि ब्रेडफोर्ड के अवाम 3 मई को लोकल इंतखाबात में काउंसलर्स को कामयाब बनाएं, क्योंकि अकेला जॉर्ज गैल्वे कुछ भी नहीं कर सकता। ब्रेडफोर्ड के अवाम मिनिस्टर ऑफ ब्रेडफोर्ड के लिए रेफरेंडम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। आज़ाद कश्मीर के माहिरीन तालीम और सियासी ज़ौमान ने मारूफ बरतानवी टीवी चैनल नूर टीवी पर जेके न्यूज़ की नशरियात पर इंतहाई खुशी और मुसरत का इजहार करते हुए कहा है कि जेके न्यूज़ ने दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद कर दिया है। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर सेहत मसूद खालिद, कर्नल अली अहमद शाह यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रजिस्ट्रार प्रोफेसर शबीर मिर्जा, आज़ाद कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के साबिक सदर मोहम्मद नवाज रत्याल, आज़ाद कश्मीर के सीनियर सहाफ़ियों इल्ताफ़ हमीद राव और जफर मुगल ने कहा है कि जेके न्यूज़ दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों की हकीकी मैनू में तर्जमानी कर रहा है। बिलखसूस ये समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ा सोर्स ऑफ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन रहेगा कि हमारे बेशुमार लोग यूरोप और अमेरिका, मिडिल ईस्ट, पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, तो जम्मू कश्मीर के टीवी की वसातत से उन तक भी हमारी जो मुकामी ख़बरें हैं, जो मुकामी एक्टिविटीज़ हैं, जो हमारे प्रोग्राम हैं, जो एक प्रोग्राम मुनक़्क़द करते रहते हैं, वो सारी की सारी फिलफौर और फर्स्ट हैंड जो है ये नॉलेज उन तक पहुँचता जाएगा। कि हमारी जो सकाफ़त है, हमारी जो सियासत है, हमारे लोगों का जो और फिर ख़ास तौर पे मैं समझता हूँ कि बिखरे हुए लोग जो यूरोप में भी हैं, अमेरिका में भी हैं, तो उनके दरमियान एक रब्त कह लें या एक मरकज़, तो इस हवाले से मैं देख रहा हूँ कि जेके टीवी ख़ास तौर पे बाहर बसने वाले कश्मीरी, फिर इस आज़ाद कश्मीर में बसने वाले कश्मीरियों की भरपूर नुमाइंदगी करता हूँ। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस चैनल को कामयाब करे। ये बहुत खुशी की बात है कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसमें आज़ाद कश्मीर जो है वो बाकी सूबों की तरह बड़ी तरक्की कर रहा है
اور یہ فیسلٹی آپ نے آزاد کشمیر میں اور بالخصوص میرپور کے مقام پر قائم کر کے لوگوں کو ایک بڑی سہولت مہیا کی ہے، اور اس سے جو لوگوں کی آگاہی ہے آزاد کشمیر کے بارے میں اور جو خاص کر تحریک آزادی کے بارے میں جو بات ہوگی، جو ہم اپنا جو نقطہ نظر ہے وہ اندرون ملک اور بیرون ملک جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے ہم اس کو پہنچا سکیں گے. تو اس کے لیے میں آپ کی ساری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ کی کاوشوں سے ایک آزاد کشمیر میں نئے باب کا اضافہ ہوا ہے. بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے الیکٹرانک میڈیا کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آزاد کشمیر میں. اس سے تحریک آزادی کشمیر کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے میں بہت مدد ملے گی، خصوصی طور پہ جنوبی ایشیا میں مستقل اور پائیدار قیام امن کے لیے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے جو ایفرٹس ہیں اس کو انکریج کرنے میں بھی میرا خیال ہے کہ جے کے نیوز بہت اچھا کردار ادا کرے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک انتہائی خوش آئند اضافہ ہے نیوز چینل میں، اور یہ چینل بزنس کمیونٹی کے لیے، سپورٹس کے لیے، سیاسی و سماجی حلقوں کے لیے ایک بہت ہی مؤثر ذریعہ ہے. پوری دنیا میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کی بازگشت یہ سنائی دیتی ہے. ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جے کے نیوز وہ پوری دنیا میں اجاگر ہو رہا ہے، اور اس کو بہت اچھے انداز سے اور بہت بہتر انداز سے چلایا جا رہا ہے. اور اس کے لیے جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں، وہ اس کی مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے اس پورے چینل کو پروسیڈ کرنے میں بہترین کردار ادا کیا. دور جدید میں الیکٹرانک میڈیا کی ترقی سے انکار ممکن نہیں ہے، اور آزاد کشمیر کی سطح پر جے کے نیوز یہ پہلا ٹی وی چینل ہے جو کہ کشمیری عوام کی کوریج کے لیے مؤثر ثابت ہوگا، اور یقیناً تحریک آزادی کشمیر پر بھی اس کے دورست نتائج مرتب ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے دیرینہ کارکن اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ذاتی فوٹوگرافر آغا فیروز نے بھٹو خاندان کی زندگی پر تصویری نمائش میرپور میں شروع کر دی. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی اور سابق وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو شہید کے ذاتی اور خاندانی فوٹوگرافر آغا فیروز نے بھٹو خاندان کی سیاسی جدوجہد، قربانیوں اور ذاتی زندگی کی عکاس تصویری نمائش میونسپل کارپوریشن میرپور کے ہال میں لگا دی ہے. میرپور میں جاری نمائش میں بھٹو خاندان کی 4000 تصاویر رکھی گئی ہیں. ذوالفقار علی بھٹو کے 20 دن کی عمر سے لے کر پھانسی تک کے مناظر عکس بند کیے گئے ہیں. نمائش میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید اور محترمہ نصرت بھٹو کی تصاویر بھی رکھی گئی ہیں. نمائش دیکھنے کے لیے میرپور شہر کے لوگوں نے بڑی تعداد میں کارپوریشن ہال کا رخ کیا اور گہری دلچسپی لی. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ایسی نمائشوں کی سرپرستی کرے. پاکستان پیپلز پارٹی کا فوٹوگرافر ہوں. میں آج آزاد کشمیر کراچی سے یہاں ٹرک میں لے کے یہ 4000 تصویر آیا ہوں، اور ابھی اس کی تیاری کر رہا ہوں. کل تک یہ نمائش مکمل ہو جائے گی. میں سب سے پہلے یہاں کے سردار یعقوب صاحب اور وزیر اعظم چودھری عبدالمجید صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہاں مفت ہال فراہم کیا ہے کہ کشمیر کے لوگوں کو بھٹو خاندان کی 100 سالہ سیاسی تاریخ، خدمت اور قربانی پہ مبنی یہ نمائش ہے، اور 45 سالہ پیپلز پارٹی کی تاریخ ہے. ڈے 1 سے لے کے 2010 تک کی تصویریں ہیں. ایک پوری ہسٹری میں لے کے آیا ہوں جس کا 70 من وزن ہے. 4000 تصویریں ہے. یہاں کے شہریوں سے میں درخواست کروں گا، خاص کے بھٹو صاحب کے چاہنے والوں سے جو بہت زیادہ بھٹو صاحب سے محبت کرتے ہیں، اور کشمیر سے متعلق جتنے اس میں مواد ہے، بھٹو صاحب کے اسٹیٹمنٹ، ان کے اخبار کی کٹنگ، ان کے خطوط، ان کی تصویریں جو کشمیر سے متعلق ہے، وہ سب میں یہاں لے کے آیا ہوں. تو میں اپیل کروں گا یہاں کے لوگوں سے، طلباء طالبات سے، خواتین سے، یہاں کے وکلاء سے کہ اس تاریخ کو دیکھیں. پوری ہسٹری ہے یہ. 30 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار ہونے والے گریٹر واٹر سپلائی پروجیکٹ سے کوٹلی شہر میں پانی کی کمی دور ہو جائے گی. شہر میں 40 لاکھ گیلن پانی روزانہ کی ضرورت ہے، اور موجودہ وسائل میں 25 لاکھ گیلن پانی شہریوں کو فراہم کیا جا رہا ہے. محترم پبلک ہیلتھ خواجہ اقبال کی جے کے نیوز سے گفتگو. شہر میں اس وقت جو ہے 35 سے 40 لاکھ گیلن پانی کی ڈیمانڈ ہے، اور ہم جو اس وقت دے رہے ہیں وہ 20 سے 25 لاکھ گیلن پر ڈے دے رہے ہیں. اور انشاءاللہ 30 جون تک ہم انشاءاللہ اس کو 30 لاکھ سے گیلن سے اباؤ پانی دیں گے.
आज़ाद कश्मीर के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में लिबरेशन सेस कटौती के सदारती ऑर्डिनेंस को हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। लिबरेशन सेस में इजाफे पर आज़ाद कश्मीर भर के सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। आज़ाद कश्मीर में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों से लिबरेशन सेस की कटौती के खिलाफ आज़ाद कश्मीर भर के सरकारी मुलाजमीन गुज़िश्ता कई दिनों से सरापा एहतजाज हैं। मुलाजमीन के एहतजाजी जुलूसों और मुजाहरों का सिलसिला भी जारी है, जबकि सरकारी मुलाजमीन ने अपनी तनख्वाहों से लिबरेशन सेस की कटौती के सदारती ऑर्डिनेंस को आज़ाद जम्मू और कश्मीर हाई कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया है। ये रिट पिटीशन मुलाजमीन इत्तेहाद पुंछ डिवीजन की तरफ से रावला कोर्ट में दायर की गई है, जिस पर अदालतुल आलिया आज़ाद कश्मीर ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। रिट पिटीशन की समाअत आइंदा 30 अप्रैल को मुजफ्फराबाद में होगी। इसी के साथ आज के खबरनामे से मुझे दीजिए इजाजत। मजीद तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। JK News।